आपको बताऊं, अगर आप ओमान में जॉब करने आना चाहते हैं तो आप 90 के करीब लोगों को गिरफ्तार किया गया है। ओमान में ही पैदा हुआ है। तो यहाँ का किराया जो है वो है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग वीडियो। गाइस, कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से हैं? ठीक ठाक है। तो आज की नई व्लॉग वीडियो में मैं आपसे कुछ ओमान की डिटेल्स शेयर करूंगा कि आप अगर ओमान में आना चाहते हैं, जॉब करने के लिए आना चाहते हैं, या फिर आप अपना बिजनेस करने के लिए आना चाहते हैं, या फिर आप फैमिली के साथ यहाँ पर रहते हैं, या फिर आप यहाँ पर एज आज़ाद वीज़ा लेकर आना चाहते हैं ओमान के अंदर, तो ओमान आप लोगों के लिए कैसा मुल्क है और यहाँ पर एक्सपेंस, रिहाइश, फैमिली के साथ रिहाइश, ये सब टॉपिक आज मैं इस व्लॉग में कवर करूंगा। चलें शुरू करते हैं अपने इस टॉपिक को। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि अगर आप ओमान में जॉब करना आना चाहते हैं तो आपके लिए ओमान कैसा रहेगा। तो गाइज, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, अगर आप ओमान में जॉब करने आना चाहते हैं तो आपके पास ज़रूर कोई ना कोई हुनर होना चाहिए, कोई स्किल होना चाहिए। अगर आपके पास कोई हुनर है, कोई स्किल है, तो ओमान की कंट्री आपके लिए इस वक्त बहुत बेहतरीन है। फ्यूचर भी आपके लिए यहाँ पर बहुत बेहतरीन है, ब्राइट फ्यूचर यहाँ पर आपको मिल सकता है। या फिर आपके पास इतनी इन्वेस्टमेंट है कि आप यहाँ पर आके अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं किसी भी ऐसे कारोबार में जो तेजी से ऊपर जा रहा है। बहुत सारे कारोबार है ओमान के अंदर, तेजी से ऊपर जा रहे हैं। इस वक्त पूरे गल्फ में अगर देखा जाए तो ओमान तेजी के साथ ऊपर जा रहा है। जॉब के हवाले से आपने इस चीज का ख्याल रखना है कि आपको कोई ना कोई हुनर आता हो। आपने आजाद वीजे के ऊपर आना है, से आप वीजा ले रहे हैं, जो आप वीजा परचेज कर रहे हैं, काफी महंगा वीजा है, काफी एक्सपेंसिव होता है। वहां से आप लोग वीजा लेके आ जाते हैं, फिर ओमान में आके आप लोग जो है ना अपने लिए नौकरी वगैरह ढूंढते हैं। ऑफिस वगैरह में नौकरी बहुत मुश्किल से मिलती है, गवर्नमेंट इदारों में भी बहुत मुश्किल से नौकरी मिलती है। इसके लिए तो आप लोग बिल्कुल भी मत सोचिए, क्योंकि ओमानाइजेशन भी यहाँ पर बहुत तेजी से जारी है। आप लोग कोशिश करें कि जब ओमान में आना चाहें तो आप लोगों के पास कोई ना कोई स्किल हो, लाइक कंप्यूटर की फील्ड से हो, कम्युनिकेशन की फील्ड से हो, ऑटोमोबाइल फील्ड से हो, या फिर आप अपना कारोबार करना चाहते हैं तो इन तीन चार चीजों की तरफ फोकस करें। रेस्टोरेंट्स वगैरह होते हैं, कॉफी शॉप्स होते हैं, इन चीजों की तरफ अगर आप आना चाहते हैं तो यहाँ पर बहुत ब्राइट फ्यूचर है। अदरवाइज आप अपना बिजनेस भी यहाँ पर आगे कर सकते हैं। मेरा ताल्लुक तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से है, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर 8 साल हो गए ओमान के अंदर और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है मेरा। अच्छी मार्केट ग्रो कर रही है, अच्छा चल रहा है बिजनेस। तो अप डाउन तो आपको पता है हर जगह में आते हैं। अच्छा, मैं आपको बताता चलूं कि ओमान का कानून जो है गैर मुल्कियों के लिए और मुल्कियों के लिए सबके लिए बराबर है। पर कानून बहुत सख्त है। आपने अगर किसी भी इलीगल एक्टिविटी में अगर आप पकड़े गए या आप किसी भी इलीगल एक्टिविटी में मुलव्विस पाए गए तो ओमान का कानून बिल्कुल भी आपके लिए मर्सीफुल नहीं है, आपको बिल्कुल भी रिलीफ नहीं मिलेगा। चाहे ओमानी हो चाहे खारजी हो, आपके लिए यहाँ पर रियायत नहीं बरती जाएगी। इस तरह से आज मैं एक न्यूज पढ़ रहा था तो उसमें तकरीबन 90 के करीब लोगों को गिरफ्तार किया गया है। सलाला गवर्नरेट में क्या गया, दाखिलिया शर्किया के अंदर शायद लिखा हुआ था कि तकरीबन 90 लोगों को पकड़ा गया है, जिसमें अफ्रीकन एशियन कंट्रीज के लोग शामिल थे। तो ये हम लोग यहाँ पर आ जाते हैं, वीजा खत्म हो जाता है, गैर कानूनी तौर पर रहते हैं। जो लोग मुख्तलिफ किस्म की गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस हो जाते हैं तो बुरी चीज़ है, बहुत उनके लिए, उनके घर वालों के लिए भी बहुत परेशानी का बायस बन सकती है कि उनके लिए बिल्कुल माफ़ी नहीं होती। आपको यहाँ पर जो है ना जुर्म की सज़ा काटनी पड़ेगी। अभी जो लोग पकड़े गए उनमें 2 लोगों केबल तारें काटे थे खंभों के ऊपर से, तो बहुत गैर मुनासिब है। अपने मुल्क को बदनाम मत कीजिए। इसीलिए जो ना कुछ मुल्कों के विजिट वीज़ों पर हद तक के बैन लगा हुआ है। आप लोग कोशिश करें कि इलीगल एक्टिविटीज़ में बिल्कुल शामिल मत हों। या जो ये लोग यहाँ पर मेरा व्लॉग देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो उन लोगों से भी गुजारिश है अगर कि आप लोगों का वीज़ा ख़त्म हो गया है तो कोशिश करें उसको रिन्यू करवाने की। आउट पास इस वक्त बंद है, आउट पास नहीं खुला हुआ है। आप लोग कोशिश करें अरबाब से बात करके रिन्यू करें। अभी तो गवर्नमेंट ने बहुत सारी सहूलियात दी हुई हैं, आप लोग उसको अवेल कर सकते हैं। आरओपी बहुत ज़्यादा इस वक्त स्ट्रिक्ट है और धकड़ चल रही है, तो आप लोग कोशिश करें कि अपने आप को सेफ रखें, ताकि आप सेफ हैं तो आपके घर वाले भी बेफिक्र होंगे। अच्छा, अगर आप लोग फैमिली के साथ ओमान में रहते हैं और ओमान के एक्सपेंस के हवाले से अगर आपको मालूमात है तो ये वीडियो भी आप लोगों के लिए है। लोग अकेले रहते हैं उनके लिए भी मैं इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। फैमिली के साथ आप 2 क्राइटेरिया में रह सकते हैं। एक तो शेयरिंग में रह सकते हैं और अपना सेपरेट भी विला में या कहीं पर फ्लैट वगैरह भी ले सकते हैं। तो शेयरिंग में तो आप लोगों को थोड़ा सा मुनासिब लग जाएगा, थोड़ा सा
کچھ فیملیز ایسی ہوتی ہیں جو شیئرنگ نہیں کرتی ہیں، بالکل الون رہنا پسند کرتی ہیں، جیسے کہ میں خود اپنی فیملی کے ساتھ ایک ولا میں رہ رہا ہوں، سیپریٹ رہ رہا ہوں، ہم نے کوئی شیئرنگ وغیرہ نہیں کی ہوئی. کافی ایکسپینسو ہوتا ہے لیکن پردے کا خیال کر کے ہم لوگ جو ہے نا وہ اسی لیے الون رہتے ہیں. کافی پیسفل ماحول ہوتا ہے یہاں پر، آپ کو کسی بھی جو ہے آپ کے چھینا چپٹی چوری ڈکیتی کا کوئی خطرہ نہیں ہے. عمان بہت پیسفل کنٹری ہے اور میں پریفر کروں گا اگر کوئی چھوڑ کے جانا چاہتا ہے تو عمان چھوڑ کے مت جائے. پر آپ عمان آئے، آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹیز بھی ہیں اور پیسفل کنٹری ہے فیملی کے حساب سے بھی، اور آپ لون لیس رہنا چاہتے ہیں تو لون لیس کے حساب سے بھی بہت اچھا کنٹری ہے. لیکن آپ کو پاس ہنر ہونا چاہیے. اگر آپ کے پاس ہنر نہیں ہے تو یہ کنٹری آپ کو بالکل بھی فیوریبل نہیں لگے گی. جیسے شاپنگ مالز ہو گئے، شاپنگ مالز کے اندر کوئی اسکل نہیں چاہیے، ایز اے سیلز مین وہاں پر کھڑا ہونا پڑے گا، یا اسٹور کیپر آپ کو رکھ لیں گے ایز اے کاؤنٹر میں بٹھا کے آپ لوگوں سے جو ہے نا وہ پیسے کلیکشن وغیرہ کرواتے رہیں گے، یہ کام ہوگا. کچھ اس طریقے کی بھی جابس ہیں جو آپ لوگوں کے لیے ایزی ہیں، جن کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے. ادروائز اچھی نوکری کرنی ہے آپ کو تو آپ کے پاس اسکل ہونا ضروری ہے، ابھی آپ یہاں پر آنے کا فائدہ ہوگا. ادروائز پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، یہ سب جابز آپ کو ایزیلی مل جائیں گی. آپ کو محمد علیان سے ملا دیتا ہوں. دیکھیں یہ میرا بیٹا ہے، عمان میں ہی پیدا ہوا ہے، پاکستانی پاسپورٹ ہے لیکن عمان انٹری ہے، عمان کا برتھ سرٹیفکیٹ ہے اس کے پاس. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے فیوچر میں اگر کوئی عمانی بینیفٹس ہم کو مل سکے تو ہم اپلائی کریں گے ضرور. ریزیڈینشیل ایریا میں رہتا ہوں میں، اور ریزیڈینشیل ایریا کافی پیسفل ہے، کوئی گاڑیوں کا شور نہیں ہے، فیکٹریز کا شور شرابہ نہیں ہوتا ہے، کافی اچھا یہاں پر ہوتا ہے. تو یہ محمد علیان پر اس کے لیے باہر کھیلنے کی جگہ بھی ہے، پلے گراؤنڈ بھی ہے، شام کو باہر جاتا ہے، ماشاءاللہ میرے ساتھ کھیلتا ہے تھوڑا بہت. اچھا، بہت سے لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ہمیں جو کون سی جگہ پہ رہنا چاہیے، فیملیز کے لیے کہاں سوٹ کرتا ہے، ریزیڈینشیل ایریا میں یا پھر جو ہے وہ انڈسٹریل ایریا میں سوٹ کرتا ہے. دیکھیں آپ کے یہ بجٹ کے اوپر ہے کہ جو افورڈ کر سکتے ہیں. میرے دو ایکسپیرینس ہیں، ریزیڈینشیل ایریا میں بھی رہ رہا ہوں، ابھی انڈسٹریل ایریا میں بھی رہ چکا ہوں. تو انڈسٹریل ایریا پر فیملیز وغیرہ نہیں ہوتی ہیں، چھڑے چھاٹ لوگ ہوتے ہیں، ورکرز ہوتے ہیں، جو آپ فیملی کے حساب سے مناسب نہیں ہوتا ہے. کہیں آنا جانا ہوتا ہے یا پھر بلڈنگز ہوتی ہے تو ان کے اندر اکثر لوگ جو ہے نا وہ چھڑے ہی رہ رہے ہوتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے سوٹ نہیں کرتا میرے پرسنل ایکسپیرینس کے حساب سے. ریزیڈینشیل ایریا میں فیملیز کے ساتھ رہنا بہت کمفرٹیبل ہے، مارکیٹس بھی ہوتی ہیں، ہاسپٹلز بھی ہوتے ہیں، فارمیسیز بھی مل جاتی ہیں اور ہر چیز آس پاس میں مل جاتی ہے. انڈسٹریل ایریاز میں بھی یہ سب چیزیں ہوتی ہیں لیکن فیملی کے حساب سے میرے ایکسپیرینس سے ریزیڈینشیل ایریا بھی سوٹ کرتا ہے. دونوں میں اگر آپ کمپیئر کریں تو جو ہے نا انڈسٹریل ایریا جو ہے وہ کافی ایکسپینسو ہے. انڈسٹریل ایریا میں 120 ریال جو ہے وہ خالی ایمٹی فلیٹ کا ہے، خالی فلیٹ آپ کو ملے گا، اس میں انٹرنیٹ بھی نہیں ہوگا، اس میں آپ کی الیکٹریسٹی بھی نہیں ہوگی، واٹر بھی نہیں ہوگا. 120 ریال صرف 2 کمروں کے ہوں گے اور فلیٹ ہوتا ہے، وہ کافی ایکسپینسو ہے. تو ریزیڈینشیل ایریا تو یہ میں یہاں پر فیملی کے حساب سے یہاں پر آیا ہوں، وہ کافی سپورٹیبل ہے، کافی تھوڑا سا، حالانکہ آنے جانے میں خرچہ پیٹرول وغیرہ تو جیب سے ہی دینا پڑتا ہے تو ہو جاتا ہے کچھ اس طریقے سے. یہاں کا کرایہ جو ہے وہ 150 ریال ہے، 150 ریال ہے. اس میں واٹر بھی انکلوڈ ہے اور اندر بیڈ بھی ہے، ٹی وی بھی ہے، انٹرنیٹ بھی ہے. الیکٹریسٹی کے چارجز میں خود پے کرتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ فیملی کے حساب سے یہ ایریا کافی اچھا ہے. میں دونوں ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کر دیے. آپ اپنی فیملی کے حساب سے رہنا چاہتے ہیں تو وہ ریزیڈینشیل ایریا آپ کو زیادہ سوٹ کر سکتا ہے جاب کے حساب سے. اگر آپ انڈسٹریل ایریا میں رہنا چاہتے ہیں تو وہاں پر شیئرنگ میں بھی مل جائے گا، آپ کو تھوڑا سستا لگے گا، وہاں پر جو ہے نا فیملی کے حساب سے آپ کو کمفرٹیبل نہیں رہے گا. اور آپ اگر الون بھی رہنا چاہتے ہیں تو الون بھی آپ 120 میں لے کے رہ سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا. الیکٹریسٹی بھی آپ کو پے کرنی پڑے گی، واٹر کے بھی، اور سب مختلف قسم کے چارجز ہیں وہ سارے آپ کو اپنے جیب سے ایکسٹرا پے کرنے پڑیں گے. یہاں پر انکلوڈ ہے، اچھا ہے، بڑا گھر ہے، ولا ہے. انشاءاللہ کبھی آپ کو میں اپنا ہوم ٹور بھی کراؤں گا کہ کیسے یہ میرا گھر ہے، کیسا ہے، آگے سے اندر سے باہر سے لوکیشن کیسی، ساری انشاءاللہ سارے آپ کو بتاؤں گا. تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو ملتا ہوں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں، جب اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.